अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और बहनों को खुश रखे, हमारी तो यही दुआ है। आज मैं आप भाइयों और बहनों को फ़ोटो का अमल बताऊंगा। आप इस अमल को तस्वीर पर यानी कि फ़ोटो पर इस अमल को कर सकते हैं और वशीकरण अमल है। फ़ोटो से आप वशीकरण अमल कर सकते हैं और इस अमल को समझने के लिए आपने इस वीडियो को मुकम्मल लाजमी देख लेना ताकि अमल की एक एक बात आपको सही तरह समझ आ जाए। अगर आपको इस अमल में कामयाबी चाहिए तो वीडियो को आप मुकम्मल लाजमी देख लें। वीडियो को मुकम्मल देखेंगे, अमल को समझेंगे, तभी आपको इसमें कामयाबी मिल सकती है। नंबर 1 पे 100% आजमूदा अमल है। कई दफ़ा इस अमल को आजमाया गया है, आजमाने के बाद आपको बताया जा रहा ताकि आपका वक़्त ज़ाया ना हो। नंबर 2 पे अगर आपने इस अमल को करना है तो सोच समझ कर करना। ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ, इतना तेज़ तरीन इतना पावरफुल अमल है। जैसे ही आप इस अमल को करेंगे, जिसके लिए करेंगे, अपने महबूब के लिए करेंगे, आपका महबूब आपके बगैर एक पल भी चैन से नहीं बैठेगा। मैं आपको पहले बता रहा हूँ, इतना वशीकरण और तेज़ तरीन अमल है ये। नंबर 3 पे लड़की हो या आंटी हो या कोई भी लड़का हो, इस अमल को मर्द औरत दोनों ही कर सकते हैं। अगर कोई लड़का किसी लड़की या आंटी के लिए करना चाहता है या कोई लड़की अपने महबूब के लिए करना चाहती है तो इस अमल को कर सकती है, इसमें कोई भी पाबंदी नहीं है। और जिसके लिए आप अमल करेंगे वो आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। जब तक आपसे मुलाकात, आपसे बात, आपसे रब्ता नहीं करेगा या मिल नहीं लेगा, तब तक उसको दिल को सुकून नहीं आने वाला। नंबर 4 पे मोहब्बत की आग भड़का देने वाला अमल, ऐसा अमल है ये। इस अमल को मुकम्मल करने के बाद आप जिसके लिए करेंगे उसके लिए उसके दिल में आपकी मोहब्बत की आग ऐसी भड़क उठेगी, जब तक आप उसकी आग को आप पानी नहीं डालोगे, आप उससे मिलोगे नहीं, उसको सुकून नहीं दोगे, तब तक उसे चैन नहीं आएगा। और इस अमल को मुस्लिम और गैर मुस्लिम दोनों ही कर सकते हैं, मर्द औरत दोनों ही कर सकते हैं, इसमें कोई भी पाबंदी नहीं है। नंबर 5 पे इस अमल के करने का जो दिन मुकर्रर है वो जुमेरात का है। जुमेरात के दिन आपने इस अमल को करना, वक़्त इशा के बाद। दिन और वक़्त की लाजमी पाबंदी किया करें ताकि आपको 100% इस अमल में कामयाबी मिल सके। और इस अमल की एक छोटी सी ज़कात भी है, ज़कात आपने लाजमी अदा करनी है। ज़कात इस अमल की ये है कि आपने कुछ चंद रुपए या आपने कुछ गोश्त, बड़ा गोश्त आपने लेकर 1.25 किलो होना चाहिए, या आपने उस 1.25 किलो के पैसे आपने किसी भी गरीब यतीम इंसान को, बच्चे को या किसी बड़े इंसान को दे देने हैं जो यतीम हो, गरीब हो। तो ये इस अमल की ज़कात है। ज़कात आपने लाजमी अदा करनी है। ज़कात अदा करने के बाद ही आपने इस अमल को करना है। ये जुमेरात के दिन आपने इस अमल को करना है। जुमेरात के दिन भी ज़कात आप अदा कर सकते हैं और जुमेरात से पहले भी आप इसकी ज़कात अदा कर सकते हैं। तो रात को आपने इस अमल को शुरू करना है ईशा के बाद। नंबर 6 पे मुलाकात एक दफ़ा लाजमी होना चाहिए। जिसके लिए आप अमल करना चाहते हैं, अपने महबूब है, कोई भी अनजान है या जानने वाली है, जिसके लिए आप अमल करना चाहते हैं, एक दफ़ा आमना सामना उससे मुलाकात होना लाजमी होनी चाहिए। तो जिस अमल को आपने सिर्फ उस तस्वीर पर, फ़ोटो पर फूंक मारनी है, जिसके लिए अमल करना चाहते हैं, उसकी तस्वीर चाहे मोबाइल में हो या उसका प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, अगर मोबाइल में है तो भी ठीक है। उस तस्वीर को आपने अपने सामने रख लेना है और तस्वीर को सामने रखने के बाद जो मैं आगे आपको बताऊंगा वजीफ़ा मंत्र, उसको पढ़कर आपने तस्वीर पर फूंक मारनी है। बस इतना सा काम करना। और इस अमल को तन्हाई में करना है, बंद कमरे में बैठकर और बावज़ू होकर करना है। वज़ू का होना इंतहाई ज़रूरी है। नंबर 7 पे ये वजीफ़ा है, ये मंत्र है जो आपने पढ़ना है। मैं आपको पढ़कर भी सुना देता हूँ ताकि आपको इसकी सही तरह से समझ आ जाए। तस्वीर में महबूब ले आओ जिब्राइल, भड़का दो इसराफील। तस्वीर में महबूब ले आओ जिब्राइल, भड़का दो इसराफील। बस ये वजीफ़ा आपने पढ़ना है और ये बहुत ही आसान, इसको मुँह ज़ुबानी आपने पढ़ना है। ये बात जहन में, इसको अच्छी तरह आप याद कर लें और याद करने के बाद ये छोटा इतना को बड़ा को मुश्किल काम नहीं है जो आप कर ना सकें। नंबर 8 पे 41 मरतबा सिर्फ आपने इस वजीफ़े को पढ़ना है और वजीफ़े को पढ़ने के बाद आपने उस तस्वीर पर
چاہے آپ نے پرنٹ نکلوایا ہے یا آپ کے موبائل میں آپ کے محبوب کی تصویر ہے، 41 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے محبوب کی تصویر پر پھونک مار دینی ہے، کوئی بھی ہے، چاہے کسی آنٹی کی ہے، لڑکی کی ہے، جس کے لیے آپ عمل کرنا چاہتے ہو، اور عمل کرتے وقت آپ نے اس کا تصور لازمی رکھنا ہے اور آنکھیں بند کر کے آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ یہ بات ذہن میں رہے، آنکھیں بند کر کے 41 مرتبہ اس منتر کو پڑھ کر اس تصویر پر جب آپ نے پھونک مارنی ہے تو اس وقت آنکھیں کھول لینی ہے اور آنکھیں کھول کر آپ نے اس تصویر پر سامنے پھونک مار دینی، بس اتنا سا آپ نے یہ کام کرنا ہے، اور پھر آپ نے اس کا اثر دیکھنا ہے کہ یہ کتنی تیزی کے ساتھ اور کتنا پاورفل عمل ہے، کتنی جلدی یہ اثر دکھاتا ہے۔ نمبر 9 پہ ہر جائز ناجائز آپ کی بات مانے گا۔ کوئی لڑکی اس کو کرے گی یا کوئی لڑکا کرے گا، وہ آپ کی ہر جائز ناجائز بات مانے گا۔ کافی میری بہنوں کے بھی میسج آتے ہیں، بھائیوں کے بھی آتے ہیں کہ سر ہمارے لیے کوئی ایسا عمل بتا دیں جس سے ہم اپنے محبوب کو بہت ہی آسانی سے راضی بھی کر سکتے ہیں اور اس سے اپنی ہر بات منوا سکتے ہیں۔ ہمارا محبوب ہمیں بہت نخرے دکھاتا ہے، اور فوٹو والا عمل بتائیں۔ آج کا یہ عمل فوٹو والا اتنا وحشیکرن عمل ہے کہ اس عمل کو کرنے کے بعد محبوب سے پیچھا چھڑانا مشکل ہو جائے گا، مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جائے گا۔ آپ کا محبوب آپ کی محبت میں ایسا تڑپے گا کیوں آپ کے بغیر اسے کچھ بھی اچھا نہیں لگے، نہ کھانا، نہ پینا، نہ جینا، نہ سونا، کیونکہ آپ کی محبت میں وہ اتنا اندھا ہو جائے گا، آپ کی محبت میں اتنا پاگل شودائی ہو جائے گا کہ آپ کے بغیر اسے کچھ اچھا ہی نہیں لگے گا۔ تو اس عمل کی اجازت آپ نے لازمی طلب کر لینی۔ اجازت کے لیے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھ دینا ہے، آپ کے کمنٹ کو لائک کر دیا جائے، آپ کو اجازت مل جائے گی۔ کافی میرے بہن بھائی یہ کہتے ہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، ہم بامجبوری کی وجہ سے ہم عمل خود نہیں کر سکتے یا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، اور کافی میرے بہن بھائی یہ ہوتے ہیں کہ وہ بیرون ملک ہیں، وہ خود ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، وہ خود نہیں کر سکتے۔ تو آپ کو یہ میرا واٹس اپ نمبر دکھائی دے رہا ہے 0307 093 1898، صرف میرا یہ ایک ہی نمبر ہے، اس کے علاوہ میرا اور کوئی بھی نمبر نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس کے علاوہ کسی اور نمبر پر رابطہ کر کے اس کو پیسے دیے تو اس کا ذمہ دار میں نہیں ہوں، کیونکہ کچھ لوگ میری ویڈیوز کا غلط استعمال کر رہے ہیں۔ پہلے بھی میں کافی دفعہ بتا چکا ہوں اور اب بھی آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس واٹس اپ نمبر پر آپ رابطہ کر کے اپنا کوئی بھی کام، مشکل سے مشکل، بڑے سے بڑا کام، کسی بھی طرح کا جائز و ناجائز کام ہے، آپ کا ہر کام چند گھنٹوں، چند دنوں کے اندر 100% گارنٹی اور رازداری کے ساتھ حل کیا جائے گا۔ عملیات کی ایسی اور ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ بھائیوں کو سب سے پہلے ملتی رہے۔ آج کے لیے اجازت چاہتا ہوں، مل جائیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔